अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। कोर्स का नाम है आसान तजवीद कोर्स तत्बीक के साथ। नए आने वाले जो लोग हैं वो मेरे इस चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन पर क्लिक करें और मेरी अगली पिछली तमाम नोटिफिकेशंस उनको ताकि मिल सकें। चलें दुआ के साथ मज़ीद आगे बढ़ते हैं। पहले तावुज़ पढ़ लेते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पारा नंबर 5 सूरह अन-निसा आयत नंबर 47 से। या अय्युहल्लज़ीना ऊतुल किताब आमिनू बिमा नज़्ज़लना मुसद्दिक़ल लिमा मअकुम मिन क़ब्लि अन नतमिसा वुजूहन फनरुद्दहा अला अदबारिहा औ नलअनहुम कमा लअन्ना अस्हाबस सब्त वकान अम्रुल्लाहि मफ़ऊला। तत्बीक कर लेते हैं। या अय्युहल्लज़ीना, या को 4 हरकत लंबा करते हुए हमज़ा की ज़बर को या के साथ मिलाएंगे और या की पेश को लंबा नहीं करेंगे। हा की ज़बर को लाम के साथ और इसी तरह लाम की हरकत को भी लंबा नहीं करेंगे। ज़ी पे मद्दे सिबिल या का कायदा हो रहा है, जिसका मतलब क्या है कि इसको एक अलिफ या फिर 2 हरकत लंबा करना है, इससे ज़्यादा नहीं करना। ऊतुल किताबा, ऊ पे मद्दे सिबिल वाओ, एक अलिफ या 2 हरकत लंबा करते हुए ताकि पेश को लाम के साथ मिलाएंगे, लाम को हिलाएंगे नहीं। किताबा, ता पे खड़ा ज़बर है, मद्दे सिबिल अलिफ का कायम मुकाम है। आमीनू, आ पे मद्दे सिबिल अलिफ का कायम मुकाम। मीम की ज़ेर यानी कसरा को लंबा नहीं करेंगे और नू पे वाव मद्दा। बीमा, यहाँ पे मद्दे सिबिल अलिफ हो रही है। नज़्ज़लना, जा सख्ती से यानी सफ़ीर के साथ अदा करते हुए इसको नज़्ज़लना। ना पे मद्दे सिबिल अलिफ। मुसद्दिक़ल लिमा, मुसद्दिक़ल, सौद पूरा सौद की ज़बर को दाल के साथ मिलाएंगे, दाल की ज़ेर को लंबा नहीं करेंगे और यहाँ पर इदगाम बिला गुन्ना का कायदा है, क्योंकि लाम के तनवीन ज़बर के बाद लाम आ रहा है। लिमा मद्दे सिबिल अलिफ। मअकुम, यहाँ पे मअकुम मिन क़ब्ली, यहाँ पे इदगाम में शफ़वी का कायदा है और इसे इदगाम में मिसलाइन भी कहते हैं। नीम साकिन के बाद मीम मुतहरिक आ रहा है। नून पे इख़फ़ा हकीकी यानी पूरा इख़फ़ा करेंगे। क़ब्ली, बा पे कलकला। अन्नतमिसा, ता पे कलकला होगा और मीम की ज़ेर और सीन की हरकत को लंबा नहीं करेंगे। वुजूहन, वो होंठों की ना तमाम गुलाई के साथ वाव की पेश को अदा करेंगे। जू पे वाव मद्दा। हम यहाँ पे अक्सर हल्क से अदा करते हुए इख़फ़ा हकीकी करेंगे। फना रुद्दहा, फना की यानी हरकत को लंबा नहीं करेंगे। रुद्दहा, हा पे मद्दे सिबिल अलिफ। आला, 4 हरकत लंबा करेंगे। अदबारी हा, दाल पे कलकला, बा पे अलिफ मद्दा। रा बारीक, हा को 4 हरकत लंबा करेंगे। औ, यहाँ पे वाउलीन का कायदा है। नल आना हम, इन हरकत को लंबा नहीं करेंगे। मीम पे इज़हार शफ़वी। कमा अलिफ मद्दा। लअन्ना, आइन को इस्तेहाल से अदा करते हुए नून पे प्रॉपर गुन्ना और साथ ही इसको 4 हरकत लंबा करेंगे। अस्हाब सब्त, सब्त, सब, बा पे कलकला, सौदपुर, हा बारीक, खड़ा मद यानी खड़ा ज़बर। तो इसको क्या करेंगे, एक अलिफ या 2 हरकत के बराबर बाकी ज़बर को सीन के साथ बा पे कलकला, ता पे जब वक्फ करेंगे वक्फ बिल इस्कान। वकाना मद्दे सिबिल अलिफ। अम्रुल्लाहि, इसमें जलाला कलाम पुर। मफ़ऊला, वाव मद्दा
اور وقف کیا تو وقف بالابدال ہو جائے گا۔ ان اللہ لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء ومن یشرک باللہ فقد افتری اثما عظیما۔ ان اللہ غنہ کرتے ہوئے اس میں جلالہ کلام پور، لا پہ الف مدہ، یا غفرو غین پور، ان حرکات کو لمبا نہیں کریں گے۔ این یشرکا ادغام مع الغنہ کا قاعدہ، را کا را پور پڑھا جائے گا۔ بھی یہاں پہ الف یا مدہ کا قائم مقام ہے، ایک الف یا دو حرکات کے برابر کھینچیں گے۔ ویغفرو غین پور، فا کی کسرہ کو اور را کے ضمہ کو لمبا نہیں کریں گے۔ ما دونا الف مدہ، دو پہ واو مدہ، ذالکا ذا پہ الف مدہ کا قائم مقام، لمن یشاء۔ اب یہاں پہ ادغام مع الغنہ کا قاعدہ کرتے کرتے آگے تب یہاں پہ شا کو 4 حرکت لمبا کریں گے، اور یہاں پہ آگے جب ہم وقف کر لیتے ہیں تو یہ سبب مدہ بن جائے گا، ٹھیک ہے، یعنی مد واجب متصل ہے تو لیکن اب جب ہم وقف کریں گے تو اسے پھر کیا ہے 3 الف کے برابر ہی کھینچیں گے، یعنی 6 حرکت کے برابر۔ وَمَن یشرک، یہاں پہ ادغام مع الغنہ کا قاعدہ ہے، کاف پہ ہمس ہوگا، باللہ اس میں جلالہ کلام پور نہیں پڑھا جائے گا، کیونکہ یہاں پہ یاد رکھنے والی بات ہے کہ یہاں پہ پیچھے دیکھے با کے نیچے کیا ہے کسرہ۔ فقد افتری، قاف پر دال کی زیر کو فا کے ساتھ، ترا 4 حرکت لمبا کریں گے، اسمن سا نرمی کے ساتھ، ٹھیک ہے، ثنایا علیا کیا ہے یہ اس کے بالکل کنارے کو لگے، زبان کی جو نوک ہے ایسے، اسمن اس نہیں کہنا، ٹھیک ہے، اسمن عظیما، وا پر یا مدہ کا قاعدہ، یہاں پہ ہم وقف کریں گے تو وقف بالابدال ہو جائے گا۔ الم تر الی الذین یزکون انفسهم بل اللہ یزکی من یشاء ولا یظلمون فتیلا۔ اب یہاں پہ کیا ہے، علم میم ساکن ہے، اظہار شفوی، ترا راپور، الذین زی پہ جائے مدہ، یزکون زا کی صفیر کرتے ہوئے اس کاف کے ساتھ، اور کو پہ واو مدہ، نون کی حرکت کو لمبا نہیں کریں گے، نون پہ اخفاء حقیقی، فا کی پیش اور سین کی زبر کو لمبا نہیں کریں گے، میم پہ اظہار شفوی اور وقف بھی سکون ہوگا، کیونکہ عارضی نہیں ہے نا، اس کا اپنا اصلی حالت میں سکون موجود ہے۔ بل اللہ، یہاں پہ بھی اس میں جلالہ کا لام پر نہیں پڑھا جائے گا، کیوں؟ اس لیے کہ لام کے پیچھے والا حرف لام ہے، وہ بھی لام ہی ہے لیکن زیر ہے، کسرہ ہے۔ یزکی کی پہ جائے مدہ، من یشاء، یہاں پہ ادغام مع الغنہ کا قاعدہ، اگر آپ کو قواعد سیکھنے ہیں یا مزید یہاں پر سمجھ نہ آئے تو میرا ایک مزید اس کے اندر میں نے بتایا اسی چینل پہ ہی، کیا ہے، قرآنی قاعدہ، یعنی نیو ایڈیشن قرآنی قاعدہ، اس کے اندر آپ کو یہ سارے رولز، ان کی ادائیگی سب پتہ چل جائے گا انشاءاللہ تعالی، آپ اسے ضرور دیکھیے گا۔ من یشاء 4 حرکت لمبا کرنا ہے اور حمزہ کی پیش کو واضح طور پہ ادا کرنا ہے لیکن لمبا نہیں کرنا۔ ولا لا پہ مد اصلی بالالف، یظلمون ذا پر منہ پہ مد اصلی بالواو، نون کی حرکت کو لمبا نہیں کریں گے، فتیلا تی پہ یا مدہ اور لا یعنی وقف کی الف مدہ کے ساتھ تو وقف بالابدال۔ انظر کیف یفترون علی اللہ الکذب وکفی بہ اثما مبینا۔ انظر یہاں پہ نون پہ اخفاء حقیقی لیکن پر اخفاء کریں گے، ذا ہے آگے اور را ساکن ما قبل ضمہ ہے تو یہ را پر پڑھا جائے گا۔ کیفا کئی پہ یا لین کا قاعدہ ہے، فا کی حرکت کو لمبا نہیں کریں گے، یفترون فا پہ ہمس، رو پہ مد اصلی بالواو،
अल्लाह इसमें जलाला का लाम पुर और हा की ज़ेर को लाम के साथ मिलाएंगे, लाम को हिलाना नहीं। कज़िब वक्फ़ किया तो यहाँ पर वक्फ़ बिल इस्कान होगा और बा हरूफ कलकला में से है तो यहाँ पे कलकला किया जाएगा। वकफ़ा फ़ा पे मद्दे असली बिल अलिफ का कायम मुकाम, बी ही या मद्दा का कायम मुकाम है और उसके ऊपर ये देखिए मद है तो इसको 4 हरकत लंबा करेंगे। इस्मम मुबीना, ठीक है। यहाँ पे इदगाम माल गुन्ना का कायदा, बी पे मद्दे असली बिल या और ना पे जब हम वक्फ़ करेंगे अलिफ मद्दा के साथ तो ये वक्फ़ बिल इब्दाल होगा। चलिए अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों का आज 47 से लेकर 50 तक आयात मिली जो आपको, तो इसको आपने बार बार देखना है, सुनना है, समझना है। तो इंशाअल्लाह ताला रोज़ के लिए जो उनसे आपको अगर ज़रूरत पड़े तो मेरे चैनल को मज़ीद आगे देख सकते हैं, लिख कर सर्च करके तजवीद शॉर्ट कोर्स या फिर न्यू एडिशन कायदा, ठीक है, कुरानी कायदा। तो सर्च करें तो इंशाअल्लाह ताला आप लोगों को सारा कुछ मज़ीद मालूमात उसमें से मिल जाएंगी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।